कराची कोरंगी बीटा चौरंगी के करीब गैस लाइन में लगने वाली आग पर काबू पा लिया। फायर ब्रिगेड की 2 गाड़ियों ने आग बुझाई। गैस कंपनी की जानिब से इलाके में गैस की सप्लाई मुनक़ता कर दी गई। मुल्क भर में सख्त सर्दी से अवाम बेहाल। बालाई इलाकों में बर्फबारी से मौसम मजीद सर्द। इस्लामाबाद समेत 4 सूबों में यकबस्ता हवाओं का राज। शुमाल मगरबी बलूचिस्तान में चंद मकामात पर हल्की बारिश और बर्फबारी मुतवक्के। कोयटा, चमन, ज़ियारत, पशीन, कला अब्दुल्ला और दीगर इलाकों में बादल बरसेंगे। कराची में तेज हवाएं चलने का इम्कान। सिंध और पंजाब में मोटरवेज पर आज भी धुंध के डेरे। ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासर। जिला गुर्रम की सूरत हाल में बेहतरी। कई रोज का इंतजार खत्म। अशियाए खुरोनोश के मजीद 25 ट्रक इलाके में पहुंच गए। इलाका मकीनों ने लाखों की आबादी के लिए सामान नाकाफी करार दे दिया। हुकूमत से संजीदा इक़दामात का मुतालबा। आटा गैस ना होने से तंदूर बंद। पुलिस समेत सिक्योरिटी फोर्सेस की निगरानी जारी। इंतजामिया की टीमें भी मौजूद। अवाम और फौज में गहरा रिश्ता। मुत्तहिद होंगे तो सूरत हाल बेहतर होगी। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा में बड़े पैमाने पर ऑपरेशन नहीं हो रहा। फितनल खबारिश की मुल्क के किसी भी इलाके में अमलदारी नहीं, सिर्फ इंटेलिजेंस की बुनियाद पर टारगेटेड कार्रवाइयां की जाती हैं। हमारी पॉलिसी सिर्फ पाकिस्तान, रियासत है तो सियासत है। खैबर पख्तूनख्वा के सियासी कायदीन से गुफ्तगू। कौमी खजाने की बचत। गर्दिशी कर्जा खत्म। बिजली की कीमत में भी कमी। वज़ीर-ए-आज़म ने कौम को खुशखबरियां सुना दी। वफाकी काबीना के इजलास में अहम फैसले। IPPs के साथ नजरसानी शुदा मुआहिदों और अहम महकमे जम करने की मंजूरी। शहबाज शरीफ ने कहा कि ये बड़ी कामयाबी है। 2018 जैसे पुरअमन हालात वापस लाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म का कुर्रम में अमन की सूरत हाल पर इत्मीनान का इजहार। नेशनल एक्शन प्लान दीनी मदारिस के खिलाफ है, इसे कैसे कबूल कर लूं। मदारिस और उलमा पाकिस्तान की वहदानियत की जंग लड़ रहे हैं। JUI सरबराह मौलाना फजल रहमान का बिहाड़ी में खिताब। का मुल्क में तासुबात पैदा करने वाले उलमा नहीं सियासतदान है। जज्बाती माहौल में हमारी माकूल आवाज भी पसंद नहीं आती। मुज़ाकरात कामयाब होंगे या नहीं। हुकूमत और अपोजिशन दोनों ही कशमकश में मुब्तला। मुज़ाकराती कमेटियों का तीसरा इजलास आज होगा। स्पीकर अयाज सादिक सदारत करेंगे। इजलास दिन 1:30 बजे पार्लियामेंट हाउस के कमेटी रूम में होगा। PTI ने जेलों में बंद पार्टी रहनुमाओं की रिहाई और 9 मई 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन का मुतालबा कर रखा है। यूनिवर्सिटी में खान साहब का मकसद क्या था? मकसद था कि हमारे मुल्क में बदकिस्मती से इतनी आगाही नहीं है, खास तौर पे यंग जनरेशन को, कि वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी यानी सीरतुल नबवी इसका मेन ऑब्जेक्टिव था, उसमें तालीम दी जाए। और दूसरी तरफ हम कहते हैं कि हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकार हैं, हम उनकी सीरत नबवी को सीखने के लिए हम अल-कादर यूनिवर्सिटी जाएंगे। मुल्क में पल पल बदलती सियासी सूरत हाल। मुज़ाकरात के माहौल में इल्जामात की बौछार। सेनेट में अपोजिशन और हुकूमती अरकान के दरमियान तुंदो-तेज जुमलों का तबादला। सेनेटर शिबली फराज ने कहा मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आया, ना ही मईशत बेहतर हुई। तासुर है बानी ने 190 मिलियन पाउंड खाए। अल-कादिर यूनिवर्सिटी बनाने का असल मकसद सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तालीम देना है, मगर बानी PTI पर केस बनाया गया। ये किस मुंह से PIA के नाम लेते हैं? ये वो लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान की शहरी हवाबाजी की सनत को, PIA को कई सौ अरब का नुकसान पहुंचाया। ये वो नालायक हैं, ये वो नाअहल हैं जिन्होंने पाकिस्तान की कौमी एयरलाइन का बेड़ा गर्क किया। तो जनाब शिबली साहब सुन लीजिए, चीन से $3 अरब की सरमायाकारी पाकिस्तान में आ चुकी है। साबिक़ हुकूमत के दौर में चोरी और डाका डालकर पाकिस्तान का पैसा लूटा गया। ये इस्लामिक टच यहाँ काम नहीं आएगा। सेनेटर एहसन इकबाल का जवाब। कहा कि एक शख्स ने फायदा उठाने के लिए ये पैसा अपने दोस्त के अकाउंट में डाल दिया। ये पैसा पाकिस्तान के खजाने में नहीं आया। हैरान हूँ कि इनको आज PIA का दर्द जाग गया। कौमी एयरलाइन तबाह करने पर इनके खिलाफ तहकीकात होंगे।
اختلافات ختم، مذاکرات کامیاب ہونے کی امید۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں مذاکرات ملکی سیاسی نظام کے لیے بہتر، بانی پی ٹی آئی آگ لگانے کے لیے نہیں باہر آئیں گے۔ جوڈیشل کمپلیکس کے باہر میڈیا سے گفتگو میں ان کا مزید کہنا تھا کہ 4 ماہ کے اندر مینڈیٹ پر فیصلہ کیا جائے، عدالتی فیصلے کا تعلق مذاکرات کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ مذاکرات کے ساتھ جو ان کی وابستگی یا ان کی جو نیت ہے اس پہ بہت بڑا سوالیہ نشان ڈال دیتے ہیں۔ اگر جب بھی کہیں پہ مذاکرات ہوتے ہیں تو ہاسٹیلٹیز جو ہے نا وہ سیز ہو جاتی ہیں، یعنی کوئی فائرنگ جو ہے ایک دوسرے کے اوپر بند کر دی جاتی ہے۔ تحریک انصاف غیر سنجیدہ مذاکرات کی کامیابی کے لیے مشورہ۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف کہتے ہیں کہ تحریک انصاف مذاکرات میں کامیابی کے لیے سیز فائر کرے۔ قومی اسمبلی کا تقدس پامال کرنے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ اس قیمت پر ہم کیسے بات چیت میں آگے بڑھیں گے؟ جب بھی مذاکرات ہوتے ہیں تو فریقین جارحیت بند کر دیتے ہیں۔ سابق وفاقی وزیر سینیٹر فیصل وابدہ نے دعویٰ کیا ہے کہ 20 جنوری کے بعد پی ٹی آئی کے غبارے سے ہوا نکل جائے گی۔ کوئی بھی ہو، کسی بھی پارٹی سے ہو، سب کے ساتھ ایک جیسا سلوک ہونا چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ سینیٹر اعجاز چودھری کے پروڈکشن آرڈر جاری ہونے چاہیے۔ کراچی کے علاقے قائد آباد میں مکان کے واش روم سے بچے کی لاش برآمد، شناخت 14 سالہ سفیان کے نام سے ہوئی۔ پولیس کے مطابق متوفی بچہ علاقہ کونسلر احمد بادشاہ کا بیٹا ہے۔ والد کے مطابق بچہ اسکول سے آ کر کپڑے بدلنے بیت الخلا گیا اور گیٹ لاک ہو گیا۔ کافی دیر بعد گیٹ کھول کر دیکھا تو بچے کی لاش بیت الخلا کے فرش پر پڑی تھی۔ کراچی سے مبینہ اغوا 7 سالہ سارم تاحال بازیاب نہ ہو سکا۔ والدین اور اہل خانہ 8ویں روز بھی سراپا احتجاج۔ ایس ایس پی سینٹرل کے آفس کے سامنے مظاہرہ۔ اہل خانہ نے کہا کہ اغوا کاروں نے 5 لاکھ روپے تاوان طلب کیا ہے۔ پولیس تفتیش میں سست روی دکھا رہی ہے، اہل خانہ کا الزام۔ کراچی کورنگی بیٹا چورنگی کے قریب گیس لائن میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا۔ فائر بریگیڈ کی 2 گاڑیوں نے آگ بجھائی۔ گیس کمپنی کی جانب سے علاقے میں گیس کی سپلائی منقطع کر دی گئی۔ کراچی کی سڑکوں پر خون کی ہولی جاری۔ لیاقت آباد سپر مارکیٹ کے قریب ٹرک نے موٹر سائیکل کو رون دیا۔ حادثے میں متوفی حسین بخش جاں بحق۔ حادثے کے بعد ڈرائیور فرار، پولیس نے ٹرک تحویل میں لے لیا۔ گڑھی یاسین میں تیز رفتار ٹرک نے موٹر سائیکل سواروں کو کچل ڈالا۔ تھانہ غلام شاہ کے حدود رتو ڈیرو جیکب آباد روڈ پر حادثے میں 2 افراد موقع پر ہی جاں بحق۔ پولیس نے حادثے کے ذمہ دار ڈرائیور کو گرفتار کر لیا۔ برطانیہ کے انسداد بدعنوانی کی وزیر اور بنگلہ دیش کی سابق وزیر اعظم حسینہ واجد کی بھانجی ٹیولپ صدیق سنگین الزامات پر مستعفی۔ ٹیولپ کے خاندان پر بنگلہ دیش میں انفراسٹرکچر کے اخراجات سے 3.9 ارب پاؤنڈ غبن کا الزام ہے۔ ٹیولپ حسینہ واجد کے اتحادیوں سے منسلک جائیدادوں کے استعمال کی سخت جانچ پڑتال میں مطمئن کرنے میں ناکام رہیں۔ ایچ پی ایل پی ایس ایل سیزن 10 کی ڈرافٹنگ پلیٹینم کیٹیگری میں مہنگے ترین کھلاڑی ڈیوڈ وارنر کراچی کنگز کا حصہ۔ کوئٹہ گلیڈیٹرز نے مارک چیپمن کو چن لیا۔ ٹام کوہلر کیڈمور پشاور زلمی سے جڑ گئے۔ ملتان سلطانز کے حصے میں مائیکل بریزویل آئے۔ اسلام آباد یونائیٹڈ نے میتھیو شارٹ سے ناتا جوڑ لیا۔ کراچی کنگز کے لیے نیوزی لینڈ کے ایڈم ملن اور وائلڈ کارڈ پر عباس آفریدی کا انتخاب۔ اور میں چھوٹی سی ایک بچی ہوں پر کام کروں گی بڑے بڑے۔ بلوچستان کے ضلع کچھ کی 12 سالہ سمک بلوچ نے سوشل میڈیا پر دھوم مچا دی۔ منفرد انداز میں مقامی دان کو گانا گا کر سب کے دل جیت لیے۔